अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब ठीक ठाक होंगे। आज कुछ 2-3 खबरों में बात करनी है। एक तो ये कि इमरान खान के कत्ल की साजिश के हवाले से फवाद चौधरी ने बयान दिया है कि जब इमरान खान को किसी तौर पर नहीं हराया जा रहा तो उसके कत्ल की साजिश की जा रही है, उसके लिए सभी कार्ड इस्तेमाल किया जा रहा है। उसके बाद दूसरी बात करेंगे हम पंजाब में होने वाली तब्दीली के लिए कोशिशों पर। हम देख रहे हैं कि पिछले दिनों से कुछ खबरें आ रही हैं कि पंजाब में जो पीडीएम है, उसमें जो नून लीग और पीपल्स पार्टी ख़ास तौर पर कोशिश कर रही है कि पंजाब में परवेज़ इलाही की हुकूमत को गिराया जाए और किसी तरह पंजाब को भी टेक ओवर दोबारा से किया जाए। उसके लिए भी कोशिशें जारी हैं, उस पर बात भी बहुत हो रही है। इमरान खान साहब भी कह रहे थे, और फिर आज तो ख्वाजा आसिफ साहब ने भी डॉन न्यूज़ पे एक प्रोग्राम में इंटरव्यू दौरान कहा कि कोशिशें कर रहे हैं। और तीसरी सबसे अहम बात है, जब से कुछ देर पहले इमरान खान साहब का इंटरव्यू नशर हुआ है, उसके हवाले से बात करनी है दुनिया न्यूज़ पे कि उस पर खान साहब का मिजाज बड़े बदले में नज़र आए हैं। सबसे पहले उस पर बात करते हैं, क्या खान साहब तब्दील हो गए हैं? क्या खान साहब ने फिर बड़े दिनों बाद एक यू टर्न ले लिया जो बहुत दिनों से वो नहीं ले रहे थे? क्योंकि उनका एक बयान जो है वो बहुत अहम है। पिछले दिनों इमरान खान का बयान पे जो आर्मी चीफ के एक्सटेंशन से मुतालिक बयान था, जिसमें उन्होंने कहा था कि मेरिट पे तैनाती होनी चाहिए और जरदारी और नवाज शरीफ अपने केसेस ख़त्म करवाने के लिए नई तैनाती करना चाहते हैं। लेकिन आज खान साहब ने उस बयान पे यू टर्न लिया है, उस पर तब्दीली की है या उसको मज़ीद कवर अप करने की कोशिश की है, जिसमें उन्होंने कहा ये है कि उनका कहने का मतलब ये था कि मेरिट जो है वो आसिफ जरदारी और नवाज शरीफ नहीं है आर्मी चीफ को सेलेक्ट करने की। साथ साथ उन्होंने ये भी कहा कि जो पहले नहीं कहते थे कि वो बैठने को तैयार नहीं इन लोगों के साथ, लेकिन उन्होंने आज कह दिया कि अगर ये लोग इंतखाबात कराने पर राज़ी हो जाते हैं और इंतखाबात का ऐलान हो जाता है तो खान साहब उनसे भी बात करने के लिए तैयार हैं। तो ये एक बहुत बड़ी अपडेट है, बहुत बड़ा खान साहब की तरफ बयान है, उनका स्ट्रैटेजी शिफ्ट है या क्या कह लें आप, या उनको वैसे यकीन दहानी होगी, क्योंकि पिछले जलसों में हमने देखा कि उनकी टोन बहुत चेंज हुई है। उनका जो जिस तरह से जारहाना बयान दे रहे थे वो नहीं दे रहे। और पिछले दिनों उन्होंने कहा था कि मैं कॉल दूँगा, उनकी जो सपोर्टर्स हैं वो तैयार हैं, वो भी उन्होंने नहीं दी पिछले जलसे में, जिसके बाद कहा जा रहा था कि शायद खान साहब को कहीं से ग्रीन सिग्नल मिल गया है या खान साहब को वो यकीन दहानी करा दी गई है कि आप ऐसा कुछ ना करें, मामला तय हो जाएंगे। और आज का खान साहब का बयान ये बहुत अहम है। खान साहब ने भी कहा है कि वो कहते हैं कि जनरल बाजवा साहब का उन्होंने नाम तो बरह रास्त नहीं, लेकिन वो उनका कहना है कि ये जो दोनों जमातें आई हैं, ये सारी जो है पीडीएम, ये इंतखाबात कराएं ना, उसके बाद अगर जीतते हैं तो हुकूमत में आएँ और उसके बाद फिर नया आर्मी चीफ तैनात करें। यानी वो ये कहना चाह रहे हैं कि जो मौजूदा आर्मी चीफ है उनको मज़ीद एक्सटेंशन दी जाए। ये बहुत बड़ी अपडेट है। यानी खान साहब जो अब से कुछ देर पहले तक, कुछ दिनों पहले तक ये कह रहे थे कि वो बराह रास्त इदारों पर, उनके सरबराह पर हमले कर रहे थे, उनको हदफ तनकीद बना रहे थे, आज वो ये कह रहे हैं कि भाई नहीं, अब इन्हीं को आगे एक्सटेंशन दी जाए, जिनको वो ख़ुद अपनी हुकूमत में मज़ीद एक्सटेंशन दे चुके थे। अब वो कह रहे हैं कि जो नए लोग आए हैं वो भी इनको एक्सटेंशन दें, इंतखाबात नए हों, उसके बाद नया आर्मी चीफ तैनात कराया जाए। ये सारी अपडेट जो हम पहले भी कहते रहे हैं, जो सारी सियासी हलचल मची है मुल्क में, इसका जो मंबा है वो हमें यही लगता है कि नवंबर में होने वाली ये एक्सटेंशन या नई तैनाती है आर्मी चीफ से मुताल्लिक, जिसकी वजह से ये सारा हंगामा बरपा है। क्योंकि एक तरफ सैलाब है, लेकिन सैलाब से ज़्यादा तवज्जो हमारे सियासतदानों की हम देख रहे हैं कि सियासत पर है। और सियासत में भी जो मेन मरकज़ है, जो मेन मुद्दा है, हर किसी से यही सवाल होता है कि हर किसी को यही फ़िक्र लगा कि कौन नया आर्मी चीफ होगा, या एक्सटेंशन दी जाएगी या कोई नया नाम होगा, क्या जनरल फैज़ होंगे या नहीं होंगे, या दूसरा कौन होगा। तो ये बड़ी चहमगोइयाँ चल रही हैं अब काफ़ी दिनों से, और ख़बरों में आवाम के दरमियान भी अब तो ये मामला आ गए हैं, वहाँ भी डिस्कशन ये चलती रहती है। अब सितंबर का महीना आ गया, 12 तारीख हो चुकी है, तो टाइम जिस तरह से करीब आता जा रही है, सूरत हाल को वाज़ेह होती जा रही है, क्योंकि हुकूमत ने भी कहा है कि अब तक उन्होंने कोई मुशावरत इस पर शुरू नहीं की है। और ख्वाजा आसिफ ने एक शो में कहा है कि वो सियासी लोगों से मुशावरत या अपने इत्तेहादियों से मुशावरत करने से पहले इदारे और वहाँ के लोगों से मुशावरत करेंगे इस हवाले से कि वो क्या चाहते हैं, क्योंकि वो इदारा वहाँ सब कुछ होना है मामला, तो उनसे पहले बात करेंगे, बाद में सियासी लोगों से बात करेंगे। और बीच में खबरें ये भी आई थी कि आसिफ जरदारी साहब और पीपल्स पार्टी ख़ास तौर पर वो इस भारी पत्थर को उठाने के लिए तैयार ही नहीं है। उन्होंने इसका सारा जो दायरा है वो फैसले का अख्तियार है वो शहबाज शरीफ साहब को दिया हुआ है, नून लीग को दिया हुआ है। क्योंकि इससे पहले भी जरदारी साहब जब हुकूमत में थे तो उन्होंने जनरल कियानी को उस वक्त एक्सटेंशन दे दी थी, उस वक्त भी उन्होंने नया आर्मी चीफ नहीं लगाया था। तो ये जो सारा मुद्दा है ये नवाज शरीफ है, नून लीग के क्रेडिट पे ही जाता है कि वो तब्दीलियाँ करते हैं, नए लगाते हैं, बाद में फिर उनसे मसाइल भी होते हैं, फिर वो सियासी तौर पर उसे भुगतते भी हैं। तो अब देखना ये है कि नया आर्मी चीफ कौन होता है, या फिर नई एक्सटेंशन एक और हमें नज़र आती है।
بہرحال اس میں خان صاحب کا آج کا بیان بھی بہت اہمیت اختیار کر گیا ہے، کیونکہ ایسا لگ رہا ہے کہ خان صاحب کو بھی شاید پیچھے سے کچھ نظر آ گیا ہے، یا وہ پھر ایک طرح سے میسیجنگ کر رہے ہیں کہ بھائی آپ ہی رہیں، میں آپ کے خلاف کچھ نہیں بولوں گا اب، اور آپ ہی اگر رہتے ہیں تو معاملات اچھے طریقے سے ہم آگے بڑھا سکتے ہیں، اور یا پھر خان صاحب کی یہ کوشش ہے کہ ہو سکتا ہے وہ اس طرح سے اقتدار میں واپس آ جائیں، یا ان کو جو یہ پولیٹیکل کھیل ہے اس سے نکالنے کی ایک باتیں ہو رہی ہیں اس میں وہ دوبارہ سے ان ہو سکیں، خان صاحب نے ہو سکتا ہے کچھ دیکھا ہو، کچھ سنا ہو، کچھ بتایا گیا، تو یہ تمام صورتحال ہے۔ اب دوسری خبر کی طرف آتے ہیں جس میں فواد چودھری صاحب نے کہا ہے کہ خان صاحب کو قتل کرنے کی سازش ہو رہی ہے، منصوبے بنائے جا رہے ہیں۔ فواد چودھری صاحب نے پریس کانفرنس میں کہا ہے کہ معاف کیجیے گا، کہ جب یہ لوگ جو ہیں جو حکومت میں اس وقت موجود ہیں پی ٹی ایم والے، یہ خاص طور پر انہوں نے مریم نواز کا، مریم اورگزیب کا نام لیا، کہ یہ لوگ جب یہ سیاسی کیسز بنا کر اور عدالتوں میں اور قانونی طور پر خان صاحب کو کارنر نہیں کر پا رہے ہیں، ان کو نااہل نہیں کر پا رہے لاکھ کوششوں کے باوجود، تو اب مذہبی کارڈ استعمال کرتے ہوئے مذہبی بیانات خان صاحب کے جو ہیں اس کو حوالے سے توڑ مڑوڑ کر پیش کر کے انہیں قتل کرانے کی سازش کی جا رہی ہے۔ اب فواد چودھری کا بیان یہ کتنا صحیح ہے کتنا نہیں ہے تو وقت ہی بتائے گا، لیکن انہوں نے جو کہا ہے ہم آپ کو بتا دیتے ہیں۔ انہوں نے کہا ہے کہ عمران خان کو ایلیمینیٹ کرنے کے لیے مذہب کارڈ استعمال کرنا بھی ان کے لیے کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ حکومت کی جب مقدمات سے بات نہیں بنی تو یہ لوگ مختلف بیانات کو لے کر مذہبی منافرت کا ماحول بنا رہے ہیں، یعنی خان صاحب سے متعلق۔ وہ انہوں نے اس میں یہ بھی کہا میڈیا اسٹریٹجک سیل جو ہے اس کا وہ اس میں ایکٹیو ہوا ہے نون لیگ کا، اس کو مریم نواز چلاتی ہیں، تو یہ ساری کوشش وہیں سے ہو رہی ہے، جس کا ذکر خان صاحب نے بھی کچھ عرصے پہلے کیا تھا، جلسوں میں کرتے رہے تھے وہ، کہ انہیں کارنر کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، انہیں نااہل کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، اور ساتھ ساتھ یہ بھی کہتے رہتے ہیں کہ ایسا اگر کیا جاتا رہا تو وہ مزید خطرناک بن کے ابھریں گے۔ لیکن آج کے جب انہوں نے بیان دیا خان صاحب نے، تو اس سے تو لگ رہا ہے کہ وہ خطرناک کم اور سیاسی طور پر شاطر زیادہ نظر آ رہے ہیں ہمیں، اور وہ انہوں نے ایک سیاسی چال بڑی چلی اچھی سی، جس میں انہوں نے آرمی چیف کی ایک اور ایکسٹینشن سے متعلق بیان دیا ہے۔ تو اس کے بعد ہی فواد چودھری کا بیان آنا، پھر عمران خان کا وہ بیان آنا آرمی اسکیم سے متعلق، تو اس سے لگ رہا ہے کہ بہت کچھ پک رہا ہے، اور پی ٹی آئی بہت کچھ بھانپ گئی ہے چیزوں کو کہ کس طرح وہ سین میں ان رہ سکتی ہے، واپس آ سکتی ہے۔ تو ایک طرح سے یہ دوسری جو سائڈ ہے جو حکومت ہے اس وقت جو پی ڈی ایم ہے، اس کے لیے ایک طرح سے ہو سکتا ہے ان کو ٹف ٹائم ملے، کیونکہ وہ بھی اسی اسٹریٹجی پہ چل رہے تھے، وہ اداروں کی سپورٹ میں کھڑے ہوئے ہیں، پہلے اداروں کے خلاف بات کرتے تھے، بیان دیتے تھے، لیکن اب اداروں کی حرمت، اداروں کی عزت، اس پہ بہت وہ باتیں کر رہے تھے، اور خان صاحب نے انہی کے میدان میں، انہی کے فلور پہ جا کے، یا ان کے کیا کہتے ہیں، انہی کے اسٹائل میں جا کے، انہی کی سیاست کے طور پہ ایک نئی چال چلی ہے۔ اب دیکھنا ہے خان صاحب کی یہ چال کتنی کامیاب رہتی ہے، کتنے کام آتی ہے ان کو کیا فائدہ دیتی ہے سیاسی طور پہ، اور باقی جو معاملات ہیں ان کے خان صاحب کے کیسے طے ہوتے ہیں عدالت سے۔ ابھی جو معاملات ہوں گے ہیں انہیں کوئی سزا نہیں ہوئی ہے، ان پہ فرد جرم عائد کرنے کے لیے جو توہین عدالت کے حوالے سے اسلام آباد ہائی کورٹ نے 22 ستمبر کو بلایا ہوا ہے، تو بیچ میں دیکھیں اس وقت تک ابھی بہت ٹائم ہے، اور خان صاحب کا بیان تو دیکھیں اب کیا ہوتا ہے، انہیں کیا ہوتا ہے۔ پھر ایک اور خبر آئی ہے کہ پنجاب میں، ہم نے کہا تھا بات کریں گے، کہ پنجاب میں ہونے والی سیاسی تبدیلی کے لیے کوششوں، اس سے متعلق خبریں آ رہی ہیں کہ کافی کے جو رہنما ہیں، جو سربراہ ہیں چودھری شجاعت حسین صاحب، ان سے جو پرویز الہی کے ساتھ جن لوگوں نے پنجاب حکومت بنانے میں ساتھ دیا تھا، اب وہ لوگ واپس جا رہے ہیں، وہ لوگ پرویز الہی سے خوش نہیں ہیں، اور بہت سے لوگوں نے اس میں پرویز چودھری شجاعت حسین سے ملاقاتیں کی، اور ان کے حکم ماننے کی مستقبل میں آنے والے دنوں میں ان کو یقین دہانی کرائی ہے۔ اس کے حوالے سے دوسری چیز یہ بھی دیکھیں گے، پیپلز پارٹی اس معاملے میں بہت متحرک ہے۔ ایک طرف جہاں وفاق میں گورنمنٹ ہے وہ سیلاب زدگان کی بحالی، وہ مسائل وہاں حل کرنے وہاں نظر آ رہی ہے، پیپلز پارٹی کو ہم دیکھ رہے ہیں جو پنجاب میں جس کا اتنا اسٹیک تو ایسا نہیں ہے، لیکن زرداری صاحب کی بہرحال سیاسی بصارت یا سیاسی چال بازی کو آپ کہہ سکتے ہیں وہ بہت کامیاب رہتی ہے، تو وہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ وہ اس معاملے میں کافی ایکٹیو ہے، وہ کافی لیگ کے لوگوں کو بلا رہے ہیں، ان کو پیشکشیں کی جا رہی ہیں، جس کا خدشے کا اظہار خان صاحب نے پچھلے دنوں کیا تھا کہ پنجاب میں لوگ خریدے جا رہے ہیں، لوٹے تیار کیے جا رہے ہیں، تو ان کا اشارہ یقیناً اسی طرف تھا۔ اسی حوالے سے پچھلے دنوں ہم نے دیکھا کہ پرویز الہی صاحب کا بھی ایک بیان آیا، وہ بھی دیکھیں سینٹرک وہ آرمی چیف سے متعلق ہی تھا، جس میں انہوں نے کہا تھا کہ خان صاحب کو یا پی ٹی آئی کی جانب سے جو بیانات دیا ہے اس میں انہوں نے ایک طرح سے ڈھکی چھپی مذمت ہی کی تھی، اور جنرل باجوہ صاحب کی بہت تعریف کی تھی، اور اس کے حوالے سے انہوں نے کہا تھا کہ وہ بہت پروفیشنل آدمی ہیں، بہت زیرک سمجھدار انسان ہیں، تو وہاں سے بھی لگ رہا ہے کہ وہ بھی اپنا جو سپورٹ کا وہ مرکز دیکھ رہے ہیں، وہ اسی جگہ کو دیکھ رہے ہیں جہاں باقی سب دیکھ رہے ہیں، جیسے خان صاحب دیکھ رہے ہیں، جیسے پی ڈی ایم ہے، تو اب دیکھ رہے ہیں کہ پنجاب میں بھی جو کوششیں ہو رہی ہیں وہ کامیاب ہوں گی، یا پھر خان صاحب کا آج کا بیان اور پرویز الہی کی پچھلے دنوں کی جو ٹویٹ تھی یا بیان تھا اس پہ وہ سپورٹ لینے میں حاصل رہتے ہیں، وہ مقتدر حلقوں کی جو لوگوں کو
लाने में, हटाने में सबको पता है वो किरदार अहम होता है उनका। तो अब देखना ये है कि जो मौजूदा सियासी खेल है ये अगले 1 डेढ़ महीने में बहुत मज़ेदार होने वाला है मज़ीद। वैसे तो पाकिस्तान में कोई भी दिन सियासत के लिहाज से डल नहीं होता, कोई ना कोई ख़बर, कोई ना कोई इवेंट, कोई ना कोई बात, कोई ना कोई बयान आपको मिलता ही रहता है। तो अब देखना ये है कि आने वाले 1 डेढ़ माह में किस तरह से सियासत हमारी करवट लेती है और सियासतदान हमारे किस तरह जाते हैं, किस तरह से करवट लेंगे, किस किस तरह के बयानात हमें सुनने को मिलते हैं। अब जैसा खान साहब ने आज बयान दे दिया है तो इसके बाद यकीनन जो पीडीएम है, जो हुकूमती हलके हैं, उनमें खलबली मची होगी। वो उन्होंने सोचा होगा कि ये क्या किया खान साहब ने, अचानक खान साहब सीधे सीधे चलते चलते या खब्बा दिखा के सज्जदे मारा उन्होंने खान साहब ने। अब देखना कि बाकी फिर क्या स्ट्रैटेजी अपनाते हैं। आज तक के लिए इतना ही। आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए। बाद में मिलते हैं। अल्लाह हाफ़िज़।